हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मंजिल एकेडमी यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मंजिल एकेडमी यूट्यूब चैनल आपकी जो मंजिल है, चाहे रीट एग्ज़ाम हो, चाहे सीटेट एग्ज़ाम हो, चाहे उर्दू लैंग्वेज से संबंधित कोई भी आपका कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, उसके मंजिल तक पहुंचाने के लिए हम लगातार प्रयासरत हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं या वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो बराए मेहरबानी पहले अपने सिलेबस को पास में रखें और मंजिल एकेडमी यूट्यूब चैनल पे जो प्ले लिस्ट बनी हुई है उस प्ले लिस्ट पर अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग जो विषय वस्तु है उसको अच्छे से पढ़ें। और फिर आपसे मेरी गुजारिश है कि वो विषय वस्तु अगर आपको पसंद आती है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इतना भरोसा दिलाता हूँ दोस्तों, इतनी गारंटी लेता हूँ, जो कंटेंट आपको मैं उपलब्ध करवा रहा हूँ एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, यूट्यूब के इतिहास में आप कंपैरिजन कर लेना, एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई नहीं करवा रहा है। ये मेरी खुद की 2-2.5 साल की मेहनत है और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, एनसीईआरटी की किताबें और कुछ विद्वानों के बुक्स से मैंने आपको ये मैटर प्रोवाइड करवाया है। और ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके मैंने सरल से सरल ज़बान में आपको समझाने का प्रयास किया है। तो दोस्तों, इल्म बलागत को लेकर हमारे कुछ टॉपिक हैं रीट एग्ज़ाम में, सीटेट एग्ज़ाम में। हम एक एक करके इनको समझ रहे हैं, पढ़ रहे हैं। इससे पहले हमने तशबिया और मुबालगा और हुस्न तालीब ये अपने पढ़ लिया है। और आज हमारी जो टॉपिक है वो है दोस्तों तलमीह। बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है। और दोस्तों, ये इल्म बलागत कुछ स्टूडेंट्स को लेकर बहुत इनको परेशानी होती है, ये समझ में नहीं आता, ये पहचान नहीं कर पाते किसी भी शेर में। दोस्तों, इसको अगर आपने इससे पहले मेरे जो तशबिया मुबालगा वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो बराए मेहरबानी उनको भी देखें। मैंने बिल्कुल सरल से सरल ज़बान में आपको इनका फ़र्क समझाने की कोशिश की है। आपको ज़रूर, मुझे पक्का भरोसा है, वो चैप्टर आपको पसंद आएगा। तो बिना देर के आज के लेक्चर को शुरू करते हैं। तलमीह क्या होता है दोस्तों? किसी भी तारीख़ी या कुरानी वाक़या की तरफ इशारा करना, वो तलमी के अंदर आता है। और तलवी का वैसे लग़वी माना भी दोस्तों इशारा करना ही होता है। तो क्या समझे दोस्तों? किसी भी तारीख़ी यानी कि इतिहास की कोई घटना हो उस शेर में, किसी भी शायर जब अपने शेर में इतिहास की कोई घटना बयान करता है, तारीख़ी वाक़या बयान करता है या कुरान और हदीस का वाक़या कोई बयान करता है, तो वहाँ पर सीधी सी बात है, कौन सा होगा आपके, कौन सी सिनफ होगी? तलमी होगी। लफ्ज़ी माना कलाम में किसी हिस्से की तरफ इशारा करना हो गया। जब शेर में किसी मशहूर वाक़या, किस्सा या मजहबी रिवायत की तरफ इशारा किया गया हो तो उसे सिनाते तलमी कहते हैं। तलमी के अल्फाज बज़ाहिर मुख्तसर होते हैं, यानी कि बहुत मुख्तसर होते हैं, क्योंकि पूरे शेर के अंदर सिर्फ एक ही लफ्ज़ होगा या 2 लफ्ज़ होंगे तलमी का, मूसा जैसे, लेकिन इसके पीछे वो पूरा किस्सा होता है जिसकी तरफ शायर इशारा करना चाहता है। कहने का मतलब दोस्तों, हमें तलमी ही सिनफ को अगर पहचानना है किसी भी अशार के अंदर, तो आप तो सिंपल सी भाषा में इतना ही समझो, उस सेंटेंस में, उस शेर में या तो कोई इतिहास की कोई घटना का नाम होगा या कुरान और हदीस का कोई वाक़या होगा, उसके अंदर उससे जुड़ा हुआ सिर्फ एक ही नाम होगा या 2 नाम होंगे मैक्सिमम। ठीक है दोस्तों? जैसे हम एक शेर से, मिसाल से समझते हैं दोस्तों। मूसा नहीं हूँ मैं कि जो बेहोश गए, होश व हवास पर मेरे बिजली गिरा के देख। अब देखो दोस्तों, यहाँ पर इस शेर में पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा किया गया। तो हम कोई भी आपको अशार जब देखने को मिलेंगे तो इसमें या तो मूसा अलैहिस्सलाम या ईसा अलैहिस्सलाम या हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या हज़रत इब्राहीम या कोई भी ऐसा किस्सा या नमरूद या कोई हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, कोई भी ऐसा नाम आ जाए तो उस नाम से हम पहचान कर सकते हैं कि ये कौन सी होगी? तलमी होगी। एक और वाक़या देखते हैं। इब्ने मरियम हवा करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। यानी कि शायर कहता है कि कोई तो इब्ने मरियम यानी कि ईसा अलैहिस्सलाम की तरह आए और मेरे गमों और तकलीफ़ों से मुझे निजात दिलाए। क्योंकि इस शेर में नबी का ज़िक्र किया गया है, इसलिए ये तलमी है। ठीक है दोस्तों? तो यहाँ पर किस शेर की तरफ? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ। इब्ने मरियम हवा करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। तो यहाँ पर इब्ने मरियम से हम पहचान रहे हैं कि ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा किया जा रहा है।
تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے۔ تو اوپر ہم نے یہی تو نیم پڑھا تھا دوستوں کہ یا تو کوئی تاریخی یا کوئی قرآنی واقعہ کی طرف اشارہ جس میں ہوتا ہے وہ تلمیح ہوتا ہے۔ کیا وہ نمرود کی خدائی تھی، بندگی میں میرا بھلا نہ ہوا؟ اب یہاں پر نام آ گیا دوستوں نمرود۔ نمرود یہ کوئی آپ کو بتایا تاریخی واقعہ، یعنی کہ کوئی اتہاس کی کوئی گھٹنا سے اس کو بتا رہا ہے۔ تو شاعر نے نمرود کی طرف اشارہ کیا ہے جس نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا۔ تو یہاں پر تلمیح ہم آرام سے اس شعر میں پہچان سکتے ہیں۔ ایک اور شعر دیکھتے ہیں دوستوں۔ جب تک نہ دیکھا تھا قد یار کا عالم، میں معتقد فتنہ محشر نہ ہوا۔ یہاں پہ محشر لفظ آ گیا دوستوں۔ محشر سے مراد یہاں پر قیامت کا دن، میدان محشر کا دن ہے۔ تو یہاں پر اس شعر کے اندر، اس شعر میں شاعر نے معشوق کے قد کو دیکھ کر محشر یاد آ جانے کی بات کہتا ہے، کیونکہ محشر کا عقیدہ ایک مذہبی عقیدہ ہے، لہٰذا اسے تلمیح کی مثال مانا جائے گا۔ کیونکہ محشر کا دن قائم ہوگا اور یہ ایک ہمارا ایک مذہبی عقیدہ ہے کہ قیامت آئے گی اور حساب کا دن ہوگا۔ ٹھیک ہے دوستوں، ایک شعر اور دیکھتے ہیں۔ نکلنا خلد سے آدم کا سنتے آئے تھے، لیکن بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے۔ آگ ہے اولاد ابراہیم ہے، نمرود ہے، کیا کسی کو پھر کسی کا امتحان مقصود ہے؟ دل میں خیال حسن محبوب، روز و رشب ہے اور اترا ہوا یوسف مہما سرائے تن میں۔ تو دوستوں ان شعروں کے اندر دیکھو، ویسے میں نے انڈرلائن کر دیا ہے، ان شعروں کے اندر جیسے حضرت آدم علیہ السلام کا نام آ گیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام آ گیا، اور یہاں پر حضرت یوسف علیہ السلام کا نام آ گیا۔ تو یہ کوئی تاریخی واقعہ کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ جو بھی تاریخی واقعے کی طرف اشارہ کرتی ہے جو صنف، وہ کون سی صنف ہوگی؟ تلمیح ہوگی۔ یعنی کہ اگر ہم اس طریقے سے اور سمجھیں، یعنی جہاں کسی آیت قرآنی ہو، قرآن کی کسی آیت کا ذکر ہو، یا حدیث یا مسئلے کی طرف اشارہ ہو، یا کوئی تصویر یا قصے کی طرف اشارہ ہو، یا جس کے بغیر بات پوری طرح سمجھ میں نہ آئے، اسے تلمیح کہتے ہیں۔ یعنی جس کے بغیر بات پوری طرح سمجھ میں نہ آئے اسے تلمیح کہتے ہیں۔ یعنی کہنے کا مطلب دوستوں، یہ جو بھی تاریخی لفظ استعمال کیے جائیں گے، یہ بہت ہی مختصر لفظ استعمال کیے جائیں گے، یا تو ایک لفظ ہوگا یا میکسیمم 2 لفظ ہوں گے، جن سے اس شعر کا پورا، جس کے بغیر اس شعر کا مفہوم ہمیں سمجھ میں نہیں آئے گا، اور اس کو ایڈ کرتے ہی اس شعر کا مفہوم ہمارے سمجھ میں آ جائے گا۔ یہاں پر ایک شعر اور ہے دوستوں، یہاں پہ یہ ایک شعر دیکھتے ہیں ہم۔ واقعات طور سے ملتا ہے ہم کو یہ پتہ، اس کا جلوہ عام بھی ہے، اس کا جلوہ خاص بھی ہے۔ آپ نے کوہ طور کا واقعہ سنا ہوگا دوستوں، تو یہ ایک اپنے اتہاس کی کوئی قصے کا بیان کیا جا رہا ہے یہاں پر۔ تو جو بھی دوستوں مذہبی خیال ہو اس کے اندر، قرآن و حدیث کا کوئی واقعہ ہو، یا کوئی اتہاس کی کوئی گھٹنا ہو، اس کے کسی ایک لفظ کو جس صنف میں بیان کیا جاتا ہے دوستوں، تو وہ آپ کے تلمیح کے اندر آتا ہے۔ تو یہ چیپٹر کیسا لگا دوستوں؟ اپنا قیمتی مشورہ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور دیں، اور یہ چیپٹر سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا ہے، اگر اور آپ اس میں امپرومنٹ چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ باکس میں اپنا قیمتی مشورہ ضرور دیں۔ دوستوں ریٹ ایگزام کے اندر آپ کے علم بلاغت کو لے کر یہ 4 ہی ٹاپک تھے، تشبیہ تھا اور مبالغہ تھا، حسن تعلیل تھا اور تلمیح تھا۔ ان 4 کو میں کروا چکا ہوں، اور لگ بھگ اردو گرامر کا ٹاپک، یعنی کہ اردو گرامر کو اگر پیڈاگوجی کو چھوڑ دیا جائے تو اردو گرامر کا جو ٹاپک تھا وہ ہم 99% ہم کر چکے ہیں۔ اور جو ودیارتھی نئے ہیں، میرا ان سے گزارش ہے کہ آپ اپنے سلیبس کو اپنے پاس میں رکھیں، اور اس سلیبس سے آپ سیدھا اس پلے لسٹ پہ جائیں، اور کیا پڑھنا ہے آپ کو اس پلے لسٹ پہ نام کو میچ کریں، اس کو اوپن کریں، اس لیکچر کو اچھے سے سنیں، نوٹ کریں، اور کوئی بھی کیوریز ہو تو مجھے کمنٹ باکس میں ضرور دیں انشاءاللہ، اور میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ تو اب دیجیے مجھے اجازت، ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم، خدا حافظ، جے ہند، جے بھارت۔